पिछले लंबे अरसे से लेकर इंडिया की जो बीएसएफ है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इनकी जानिब से बांग्लादेश के बॉर्डर्स के ऊपर शरारतों का सिलसिला देखा गया। पहले ये क्रॉस बॉर्डर फायरिंग कर रहे होते थे बांग्लादेशी सिटीजन्स के ऊपर और आए दिन वहाँ पर बॉर्डर किलिंग्स की इतलात मिलती रहती थी। लेकिन उसके बाद इन्होंने एक कदम आगे जाते हुए बांग्लादेशी टेरिटरी के अंदर घुस के ना सिर्फ वहाँ पर लोगों को टॉर्चर करना शुरू किया, ये सिलसिला भी इन्होंने स्टार्ट किया हुआ था, बल्कि ये भी देखा गया है पिछले कुछ महीनों से लेकर कि वहाँ से इन्होंने बांग्लादेशी सिटीजन्स को उन्हीं की टेरिटरी से किडनैप करने का भी एक सिलसिला शुरू करके रखा हुआ था। पिछले दिनों एक फार्मर को किडनैप किया गया, बांग्लादेशी फार्मर को, और उसको बांग्लादेशी टेरिटरी के अंदर से किडनैप किया गया। अब बांग्लादेश की जो बीजीबी है, बॉर्डर गार्ड्स बांग्लादेश, उनकी जानिब से इनको कई मरतबा वार्न किया गया कि ये जो आपकी हरकतें हैं ये काउंटर प्रोडक्टिव साबित हो सकती हैं और हम रिटालिएट करेंगे। इन हरकतों को आप बंद कर दीजिए, वरना फिर हमारी तरफ से रिटालिएशन आएगी और बड़ी भरपूर रिटालिएशन आएगी। अब आज वही हुआ है। एक वाकया इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर के ऊपर पेश आया है। इंडिया की जो बीएसएफ है, इनके दो लोग हथियारों के साथ बांग्लादेश की टेरिटरी के अंदर घुसे, दो सोल्जर्स इनके घुसे बांग्लादेशी साइड पे, और इन्होंने कुछ शहरियों को वहां पर किडनैप करने की कोशिश की एज यूजुअल। ये कोई तीसरा चौथा वाकया पेश आ रहा था गुज़िश्ता 30 दिनों के अंदर। तो इन्होंने हस्बे आदत बांग्लादेशी शहरियों को उठाने की कोशिश की वहां से, लेकिन इस मरतबा इनकी मुठभेड़ हो गई लोकल्स के साथ। वहां पर जो बांग्लादेशी सिटीजन्स हैं उन्होंने कन्फ्रंट किया इसको। वाक़े की इतला मिलते ही बीजीबी वाले वहाँ पर पहुँच गए और बीजीबी वालों ने इनकी वो ठुकाई लगाई है कि अल्लाह मानवल हफीज़। वो जो वीडियो सामने आ रहा है इसमें रहम की भीख मांगते हुए बीएसएफ के जो उनके लोग हैं जो घुसे थे यहाँ पर, रहम की भीख मांगते हुए नजर आए, भगवान के लिए हमें छोड़ दीजिए। ये जो तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं ये उस ठुकाई की तस्वीरें हैं जिसमें बांग्लादेश की जो बीजीबी है इंडियन बीएसएफ की ठुकाई लगा रहे हैं। और इस तस्वीर में तो ख़ास तौर पर आप देख सकते हैं हाथ जोड़े जा रहे हैं बीएसएफ के जवान की जानिब से, बांग्लादेश की बीजीबी के लोगों के सामने हाथ जोड़े जा रहे हैं कि गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दीजिए। अच्छा, इसके बाद ये हुआ है कि इनको बीजीबी वाले उठा के ले गए, गिरफ्तार करके ले गए। ये एक हफ्ते के अंदर दूसरी बड़ी ह्यूमिलिएशन है बीएसएफ के लिए। इससे पहले पाकिस्तान वाले बॉर्डर पर बीएसएफ का बंदा पीके सिंह पकड़ा गया था, हथियारों समेत दाखिल हुआ था पाकिस्तान के अंदर, लेकिन पाकिस्तान की रेंजर्स ने उसको पकड़ लिया है। अभी तक पाकिस्तान की कस्टडी में है, पाकिस्तान ने उसको रिटर्न नहीं किया क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इस वक्त जंगी माहौल है और बॉर्डर्स हॉट लगे पड़े हैं। लिहाजा इंडिया ने कोशिश तो की है इसको वापस छुड़वाने के हवाले से, बातचीत भी की है पाकिस्तान के साथ, लेकिन फ़िलहाल पाकिस्तान इस मूड में नहीं है कि पीके सिंह को छोड़े। और ये हफ्ता भी नहीं हुआ कि इसी तरह का दूसरा वाक़या पेश आया है, लेकिन ये बांग्लादेश वाले बॉर्डर पर पेश आया है। अलबत्ता यहाँ पर ये इतलात मिल रही हैं कि इनिशियली इसको डिटेन किया गया, इसको गिरफ़्तार किया गया बांग्लादेश की जानिब से, दोनों जो इनके सोल्जर्स हैं उनको गिरफ़्तार किया गया, लेकिन उसके बाद इंडिया ने मिन्नतें तरले की हैं बांग्लादेश के सामने। एज अ रिज़ल्ट दोनों जो सोल्जर्स हैं उनको छोड़ दिया गया है बांग्लादेश की तरफ से। नाउ दिस शुड सर्व एज अ वेकअप कॉल फॉर इंडियन बीएसएफ, और उनकी जानिब से ये जो दूसरे मुल्कों के अंदर घुसने का एक सिलसिला काफ़ी अरसे से लेकर उन्होंने शुरू किया हुआ है। बांग्लादेश तो ख़ास तौर पर अफेक्टेड पार्ट ही रहा है। कई मरतबा वार्निंग पहले इनको दी गई थी कि आप नहीं करें ऐसा, लेकिन ये चूंकि बाज नहीं आ रहे थे तो आज मजबूरन बीजीबी वालों को एक्शन उठाना पड़ा है और उन्होंने ठीक ठाक एक्शन लिया है। ठुकाई मेरे सूत्रों के अनुसार, मुझे जो रिपोर्ट्स मिली है, अच्छी खासी ठुकाई हुई है इनकी। ये जो दोनों अंदर घुसे थे बीएसएफ वाले, ठीक ठाक इनको इस वाक़े के अंदर मार पड़ी है। अच्छा, इसके अलावा एक और एंटी बांग्लादेश काम इंडिया के अंदर ये चल रहा है कि वहाँ पर कई सारे लोग को 1000 से ज़्यादा लोग गिरफ्तार किए गए हैं पिछले 3-4 दिनों के अंदर, और उन पर ये इल्ज़ाम है कि ये इलीगल बांग्लादेशी हैं। इनको गिरफ्तार करने के बाद ये भी इतलात आ रही हैं कि इनकी जो प्रॉपर्टीज़ थी वो वहाँ पर डेमोलिश कर दी गई हैं। द टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट कर रहा है कि मैसिव डेमोलिशन ड्राइव इन अहमदाबाद अगेंस्ट इलीगल बांग्लादेशी सेटलमेंट्स। अब इंडिया की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम तमाम जो लोग हैं इनको वापस डिपोर्ट करेंगे बांग्लादेश की तरफ, लेकिन यहाँ प्रॉब्लम यह है कि वहाँ जो मुसलमान रहते हैं, ख़ास तौर पर वेस्ट बंगाल के अंदर जो मुसलमान रहते हैं, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगता रहता है कि ये भी बांग्लादेशी हैं, हालांकि वो बांग्लादेशी नहीं होते, इंडियन होते हैं। तो बांग्लादेश ने ये क्लियर कर दिया इंडिया के सामने कि जिन लोगों को आप हमारी तरफ वापस भेजेंगे, पहले हम उनका चेक करेंगे डेटा कि ये बांग्लादेशी हैं भी या नहीं है। अगर बांग्लादेशी होंगे तो ही हम इनको
اپنے ملک کی طرف آنے کی اجازت دیں گے، ادروائز ہم نہیں لیں گے ان کو. اگر یہ ہمارے ڈیٹا کے اندر نہیں ہے، ہمارے سرکاری ریکارڈز میں نہیں ہے، تو ہم ان کو نہیں لیں گے. یہ آپ ہی کے سٹیزنس ہیں، پھر ہمارے نہیں ہیں. دی بزنس اسٹینڈرڈ نے رپورٹ کیا ہے ڈھاکہ ٹو برنگ بیک ڈیٹینیز فرام انڈیا اف سٹیزن شپ کنفرمڈ. توحید حسین صاحب کا کہنا ہے جو کہ فارن افیئرس کے ایڈوائزر ہیں، اور ان کو مزید کوٹ کرتے ہوئے دا بزنس اسٹینڈرڈ رپورٹ کر رہا ہے کہ اف اینی ون ڈیٹینڈ ان انڈیا از پروون ٹو بی اے بنگلہ دیشی نیشنل وی ول سرٹنلی برنگ دیم بیک. However, Hussain said whether they are Bangladeshis or not is a matter that must be verified. یہ امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ اس سے پہلے اس طرح کی رپورٹس آ رہی تھیں کہ انڈیا یہ ارادہ رکھتا ہے، یہ جو انہوں نے NRC اور CAA سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ والے قانون پاس کیے تھے، اس کے بعد اس طرح کی اطلاعات تھیں کہ یہ بنگلہ دیش کی اس وقت کی جو سرکار تھی، شیخ حسینہ صاحبہ کی سرکار، ان کے ساتھ یہ رابطے میں تھے کہ ان کو آپ اپنے ملک کے اندر ڈیٹینشن کیمپوں میں رہائیں. یہ انڈیا کے اندر نہیں رہیں گے، مسلمان جو وہاں کے تھے بنگلہ دیش کے اندر رہیں گے. اس حوالے سے بات کی جا رہی تھی. رنگ پور میں کہیں ڈیٹینشن کیمپس وہاں پر بنگلہ دیش کے اندر کریٹ کرنے کی باتیں کی جا رہی تھی. عوامی لیگ نے شروعاتی دنوں میں ویسے انکار کر دیا تھا، یہ بھی مجھے ماننا پڑے گا. جو میرے پاس رپورٹس ہیں، انیشلی انہوں نے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر ورودھ بڑھ جائے گا، اس چیز کا بہت ورودھ بڑھ جائے گا، ہم اس کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے. تو اس پہ معاملہ اٹکا ہوا تھا. ادروائز انڈیا کی طرف سے جو پلان تھا وہ یہی تھا کہ کوئی 3-4-5 لاکھ جو لوگ ہیں وہ یہاں سے اٹھا کے تو بنگلہ دیش کی طرف سیٹل کریں گے، چاہے ان کا ڈیٹا ہو یا نہ ہو سسٹم کے اندر، چاہے وہ انڈین سٹیزن ہی کیوں نہ ہو. لیکن جیسے روہنگیا رہ رہے ہیں ویسے وہ بھی رہتے وہاں پہ. یعنی نریندر مودی صاحب نے یہ اپنی امیج پورٹرے کرنی تھی کہ میں نے جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کا قانون پاس کیا ہے، آئی ایم ورکنگ آن دیٹ، اور اس کے تحت لوگوں کو واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے. پولیٹیکلی کافی فائدہ ہوتا ان کو اس ایکسرسائز کا. لیکن سرکار چینج ہونے کے بعد وہ تمام کے تمام جو پلانز ہیں وہ دھپڑ دوس ہو گئے. اس مرتبہ بھی بنگلہ دیش نے ایک ریڈ لائن ڈرا کی ہے کہ جن لوگوں کو آپ ہماری طرف بھیجنا چاہتے ہیں، کافی بڑی تعداد میں لوگ ہیں، اگر وہ ہمارے سٹیزنز ہوں گے اکارڈنگ ٹو آور ڈیٹا only then we can accept them, otherwise یہ آپ ہی کی طرف رہیں گے. اچھا، اب پروگرام کے شروع میں نے BSF اور BJP والوں کے درمیان جو ایک کلیش ہوا ہے اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا تھا. ایک ایسی ہی اطلاع مزید آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. 26 اپریل کی ایک اور اطلاع میرے پاس ہے کہ 26 اپریل کو بنگلہ دیش کا ایک سٹیزن تھا عبید الرحمان، جس کی ایج تھی کوئی 37 سال کی میرے خیال سے. تو عبید الرحمان جو تھا یہ گوپال پور ولیج کا تھا، جو کہ بنگلہ دیش کے اندر مہیش پورپا ضلع کے اندر آتا ہے. اب اطلاعات دو طرح کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ان کو کڈنیپ کیا گیا بنگلہ دیشی ٹیریٹری کے اندر سے، ایک اطلاع یہ ہے. لیکن دوسری انفارمیشن یہ بھی ہے کہ شاید یہ انڈیا کی سائڈ پہ تھے تھوڑا سا، یعنی انہوں نے کراس کر لیا تھا بارڈر. ان کے ساتھ کچھ اور بھی لوگ تھے. تو BSF والوں نے ان کو کڈنیپ کیا. کڈنیپ کرنے کے بعد ان کو یہ لے گئے وہاں پر اپنے ٹارچر سیل کے اندر. ان کو ٹارچر کیا گیا بنگلہ دیشی سٹیزن کو، اور اس ٹارچر کے نتیجے میں یہ شہید ہوئے ہیں. اور پھر ان کی جو باڈی ہے وہ کہیں نیئر بائی ایریاز میں وہاں پر دیکھی گئی. تو یہ 26 اپریل کو بھی، اسی مہینے 26 اپریل کو بھی ایک ایسا واقعہ پیش آ چکا تھا پہلے. اصولی اعتبار سے ہونا یہ چاہیے تھا. ایون ایف یہ وہاں اگر کراس کر بھی گئے تھے تو انڈین BSF کا یہ فرض تھا کہ ان کو حوالے کیا جاتا BGP کے. BGP والے خود بھی ایسا ہی کرتے رہتے ہیں. جب انڈین سٹیزن کوئی پکڑا جاتا ہے تو اس کو پھر یہ حوالے کر دیتے ہیں وہاں پر BSF والوں کے. اس طرح سے جان سے نہیں مارتے. لیکن 26 اپریل کو بھی اسی طرح کا ایک واقعہ وہاں پر پیش آیا ہے، جس کی انکوائری میرے سوتروں کے انوسار BGP والے ابھی تک کر رہے ہیں وہاں پر.